नाज़रीन, जाहिद गिशकोरी का इस्लामाबाद से सलाम पहुंचे। एक ब्रेकिंग स्टोरी है, थोड़ी सी इन्वेस्टिगेट भी मैंने की है। एक ख़ास टॉपिक चल रहा था इंटरनेट पे, सोशल मीडिया पे। गुज़श्ता 10 दिनों में एक बड़ी डिबेट इस पे हुई है। हर किस्म की तनकीद का निशाना बनाया गया है, उस पर लोगों ने राय भी दी है। किसी ने ये नहीं बताया कि बुनियादी तौर पर जो टिक टॉकर हैं मनाहिल मलिक, उसका केस क्या है, उसके केस के बारे में एफआईए क्या देख रही है, उन्होंने क्या कंप्लेंट की है, इसमें हकीकत कितनी है, और ये केस इतना फैला है, अब ये हाई प्रोफाइल केस बन चुका है। इसमें क्या कहाँ हुआ, दो ममालिक इसमें लोग हैं, दो ममालिक के, और ये कहाँ के हैं, दोनों किरदार कैसे हैं, उन्होंने बताया क्या है अब तक एफआईए को या पुलिस को या इन्वेस्टिगेटर्स को। ये कितनी इंटरेस्टिंग स्टोरी ब्रॉडर पर्सपेक्टिव में अगर आप देखा जाए, पाकिस्तान में 57,000 टिकटॉक की कंप्लेंट्स एफआईए को गुज़श्ता 2 साल में रिसीव हुए हैं, और बिलखसूस 35,000 कंप्लेंट्स तो इस 10 महीने में एफआईए को मौसूल हुई हैं, जिसमें जो फाहश किस्म कंटेंट शेयर करना, लोगों की प्राइवेट जो प्राइवेसी खराब करना, उनकी प्राइवेट तस्वीरें पब्लिक डोमेन में देना, एफआईए की भरमार है शिकायत की, लोग उनको कर रहे हैं और बड़े बड़े केसेस सामने आ रहे हैं। इसमें एक कुछ महीने पहले 9 साल की सजा भी हुई है एक आदमी को, टिकटॉकर था जिसको उन्होंने तस्वीरें वगैरह शेयर की हैं, एक कंप्लेंट के जवाब में अदालत ने 9 साल की वो दी है। तो ये एक इम्पॉर्टेंट स्टोरी थी, मैं आपको डिटेल देना चाहता था, और साथ ये भी बताना चाहता हूँ कि मनाहिल मलिक के साथ एक पाकिस्तान की मशहूर तरीन टिकटॉकर भी इस केस में सामने आई है। उनका किरदार क्या है, वो है हरीम शाह और उनके हस्बैंड। ये एक हाई प्रोफाइल केस बन चुका है। केस कुछ यूं है कि जो मनाहिल मलिक हैं, उन्होंने एफआईए लाहौर साइबर क्राइम में अपनी शिकायत दर्ज करवाई है। उसकी कॉपी मैंने हासिल की है, ये जानने के लिए कि पहले मैं बताना चाहता हूं कि वाकया क्या हुआ, कैसे हुआ है। उन्होंने लिखा है, एफआईए को बताया है कि जी वो एक तालिब इल्म है और मुख्तलिफ औकात में अपने सोशल मीडिया अकाउंट से मुख्तलिफ महकमा जात की मुस्बत इश्तिहारी मुहिम को सुपरवाइज करके इनके कारोबार में फीस के इवज जो पेड प्रमोशन करती हैं। और उन्होंने कहा कि मैंने मुत्तहिदा अरब अमारात और अमेरिका में भी काम किया है, ये मनाहिल मलिक ने बताया है। उन्होंने कहा 2 साल से शहरयार नामी शख्स जो कि एसके के नाम से जाना जाता है, मुझे पेड प्रमोशन के हवाले से काम दे रहा था, जिससे बेहतरीन परफॉर्मेंस पर उन्होंने मुझे अगला काम दिलवाने के लिए दुबई में मैंने शहरयार से मुलाकात की, तो जिसमें उसने मुझे मुताल्लिका मीटिंग से हटकर किसी अरबी शख्स के साथ उनकी मर्जी की जगह पर मुलाकात करने का पैगाम दिया और बदले में बहुत सारी रकम और पैसा देने का वादा किया, जिस पर उन्होंने कहा कि मैंने वहां खड़े होकर उनकी बेइज्जती की, और साथ ही जो दुबई पुलिस स्टेशन में है उसने रिपोर्ट भी दर्ज करवाई, केस मुकदमा दर्ज करवाया। ये मनाहिल मलिक बता रही हैं एफआईए को। एफआईए ने मजीद एफआईए को उन्होंने बताया है कि जब मैंने ये किया, मुकदमा दर्ज किया, तो उन्होंने मुझे हरास करना शुरू कर दिया और धमकियां दी कि वो सारी जो कंटेंट्स हैं, चीजें हैं, वो उनको इसके बदले में उसका जीना हराम कर देगा। उन्होंने बताया है कि 1-2 बार मैंने मना किया, उसने मेरी टिकटॉक सोशल मीडिया आईडी से तस्वीर और वीडियोस की एडिट करके मुख्तलिफ तरीकों से इसमें फहश आवाजें और नाजेबा हरकत के साथ किसी और के जिस्मानी खदोखाल के साथ मेरा नक्श लगाकर, और इस शहरयार ने तकरीबन मुख्तलिफ व्हाट्सएप ग्रुप, जिसमें एक शकील आर्मी नामी ग्रुप भी है जिसमें तकरीबन 3800 से 5000 तक के अफराद मौजूद हैं, इस ग्रुप का हिस्सा हैं। इसमें अपने मोबाइल नंबर से फलां चीजें शेयर की और उनको जहनी तकलीफ और टार्चर का सामना है और बदनाम और रिस्वा कर दिया है उन्होंने, और माशरे और पूरी दुनिया में उनकी तस्हीक हुई है, उनके वालिदैन से सख्त अजियत का शिकार हैं। मेरे खानदान और दोस्तों में मैं नहीं जा सकती, और इसकी आग ने मुझे कहीं का नहीं छोड़ा। इसकी वीडियो और तस्वीर शेयर करने से मुझे मुख्तलिफ पैगाम आ रहे हैं, जिसकी वजह से साइला सख्त परेशान है। इसी इस्तदा की है कि उनके खिलाफ जो ज्यादती हुई है, गिरफ्तार करके जेर इस्तेमाल मोबाइल लैपटॉप रिकवर करके मेरी नाज़िबा वीडियो और तस्वीर को डिलीट करवाया जाए और एक उनके खिलाफ कार्रवाई की जाए। इस पर मैंने कोशिश की है कि मनाहिल मलिक से बात करूं, उनका मौक़िफ़ तो अभी सामने नहीं आया, इंतजार है उनका मौक़िफ़ का, लेकिन एफआईए
کہ جو انویسٹیگیٹرز ہیں ان میں سے کچھ لوگوں سے میری بات ہوئی ہے. میرے سورسز کا یہ بتانا ہے کہ اس میں ایویڈنس سارا موصول ہو گیا ہے ایف آئی اے کو. اس میں خاص بات یہ ہے کہ وٹنسز بھی موجود ہیں. اس میں حریم شاہ اور ان کے جو گھر والے ہیں وہ بھی ایویڈنس بلال شاہ دینے کو تیار ہیں. وہ مناہل ملک کے ایز اے وٹنس کے طور پر انہوں نے کانسنٹ دے دیا ایف آئی اے کو کہ وہ گواہی دے دیں گے, اسٹیٹمنٹ اپنا دے دیں گے اس کیس میں مناہل ملک کے حق میں, کیونکہ تمام چیزیں موجود ہیں. اور دوسری جانب یہ بتایا جاتا ہے کہ یہ ایک ہائی پروفائل کیس ہے. اس واٹس ایپ گروپ میں بہت سارے ٹک ٹاکرز ہیں. اس میں کئی اور کیسز, شاخیں انویسٹیگیشن کہیں اور جا سکتی ہے جس میں بڑے بڑے نام ایکسپوز ہو سکتے ہیں. ان میں 2 اینکر پرسنز کا بھی بتایا جا رہا ہے, وہ بھی مبینہ طور پر ان چیزوں کا ان کو پتہ ہے. ایک پولیس افسر ہیں ان کا بھی. اور یہ براڈر انویسٹیگیشن ہوگی تو کافی چیزیں سامنے آ سکتی ہیں. یہ اس وقت کی فائنڈنگز ہیں. میں نے کوشش کی ہے کہ شہریار سے میں بات کروں, ان سے میری بات ہوئی ہے. انہوں نے کہا ہے کہ آپ انٹروڈیوس کروائیں, آپ کون ہیں. میں نے ان کو بتایا کہ میں ایک جرنلسٹ ہوں, رپورٹر ہوں, میں اس خبر کو فالو کر رہا ہوں. تو اس پر ان کا ابھی موقف کا انتظار ہے. ان کو نوٹسز جاری کیے گئے ہیں, سب پارٹیز کو نوٹسز گئے ہیں ایف آئی اے کی جانب سے. ایف آئی اے سائبر کرائم لاہور اس کو دیکھ رہی ہے. اور اس میں ایک خاص بات یہ بھی سامنے آئی ہے جو انویسٹیگیٹرز بتاتے ہیں کہ شہریار کے خلاف شاید 8 ایف آئی آریں درج ہیں مقدمات پاکستان میں. کراچی سے ان کا تعلق ہے. اور ایک مقدمہ تو 496A کا بھی ہے جو ایف آئی اے کی فائنڈنگ بتاتی ہیں. وہ یہ ایک ہوتا ہے کہ آپ کسی شادی شدہ خاتون کو بلا کے ان کو بلیک میل کرتے ہیں یا کوئی ایسی نازیبہ وہ کرتے ہیں. تو اس طرح کے مقدمات بھی ان کو سامنا ہے. یہ ملک سے باہر مقیم ہیں اور ایف آئی اے نے ان کو نوٹسز بھیجے ہیں. اب ابھی تک ان کا جواب نہیں آیا, لیکن ایف آئی اے آگے مزید کارروائی کرے گی. تو یہ وہ چیزیں ہیں جو ابھی تک سامنے آئی ہیں. تو ٹک ٹاک ایک پاکستان میں نہیں پوری دنیا میں اس کے ایشوز ہیں. پاکستان میں ان کو بند بھی کیا گیا تھا اور یہ سب سے زیادہ چلنے والا ہے. اس میں ایک لیٹسٹ جو میں آپ کو بتا رہا تھا, الطاف علی نامی شخص نے ایک ٹک ٹاکر کو کراچی میں بلایا تھا اور مبینہ طور پر ان کی ویڈیوز وغیرہ بنا لی تھیں, ان کو پروجیکٹ دینے کا جھانسا دیا تھا. وہ کیس چلتا رہا, اس کو 9 سال کی سزا ہوئی ہے عدالت کی جانب سے. تو یہ ایک بڑا ایشو ہے جس میں تمام افراد تو اس کو غلط استعمال نہیں کر رہے, لیکن بائی اینڈ لارج یہ بتایا جاتا ہے کہ یہ لوگوں کی عزتیں اچھال رہی ہے. اس میں بہت ساری مایوب چیزیں سامنے آ جاتی ہیں پبلک ڈومین میں. تو یہ ایک ایسا ایشو ہے جس کو ایف بی آر بھرا ہوا ہے, بھرمار ہے کیسز کی, کمپلینٹس کی. اس کو ایڈریس کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے اور ڈیٹا بھی لیے جانے کی کوششیں کر رہی ہے. پی ٹی اے بھی, ایف آئی کی سائبر کرائم ونگ بھی, دوسری چیزیں بھی. تو یہ ایک انٹرسٹنگ سٹوری تھی, دلچسپ, مناہل ملک کی اوور آل انویسٹیگیشن کی جو ہم نے کی ہے. اس پہ آپ نے اپنا فیڈ بیک ضرور دینا ہے. اس پہ میں کوئی کومنٹ یا رائے نہیں دینا چاہتا کہ کیونکہ یہ حساس معاملات ہیں. میں صرف معلومات دینا چاہ رہا تھا کہ خاتون کا کردار کیا ہے انویسٹیگیشن میں, آگے کیا چیزیں سامنے آئیں گی, یا جس میں مبینہ طور پر جو شہر جا رہے ہیں ان کا رول کیا ہے, یہ تو انویسٹیگیٹر سجیسٹ کریں گے. لیکن جو سو فار فائنڈنگز آئی ہیں وہ میں آپ سے شیئر کرنا چاہ رہا تھا. اسی طرح سے پاکستان میں آپ کو مزید انویسٹیگیٹو سٹوریز دیتے رہیں گے. اگلی سٹوری تک کے لیے اجازت دیجیے. خدا حافظ.